الله الرحمن الرحيم إن أولى الناس بإبراهيم للذين اتبعوه وهذا النبي والذين آمنوا والله ولي المؤمنين ودت طائفة من أهل الكتاب لو يضلونكم وما يضلون إلا أنفسهم وما يشعرون يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله وأنتم تشهدون يا أهل الكتاب لم تلبسون الحق بالباطل وتكتمون الحق وأنتم تعلمون وقالت طائفة من أهل الكتاب آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا وجه النهار واكفروا آخره لعلهم يرجعون ولا تؤمنوا إلا لمن تبع دينكم قل إن الهدى هدى الله أن يؤتى أحد مثل ما أوتيتم أو يحاجوكم عند ربكم قل إن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم ومن أهل الكتاب من إن تأمنه بقنطار يؤده إليك ومنهم من إن تأمنه بدينار لا يوده إليك إلا ما دمت عليه قائما ذلك بأنهم قالوا ليس علينا في الأميين سبيل ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون بلى من أوفى بعهده واتقى فإن الله يحب المتقين صدق اللہ العظیم۔ آپ کے سامنے پارہ نمبر 3 سورت نمبر 3 سورہ آل عمران کی آیت نمبر 68 69 70 71 72 73 74 75 76 اور 77 کی تلاوت ہوئی ہے۔ اللہ رب العالمین کا ارشاد ہے ان اول الناس بابراہیم للذین اتبعوہ وہذا النبی والذین آمنوا، لوگوں میں ابراہیم سے سب سے زیادہ قریب ابراہیم کی پیروی کرنے والے یہ نبی اور ان پر ایمان لانے والے لوگ ہیں۔ لوگوں میں سب سے زیادہ قریب ابراہیم کی پیروی کرنے والے یہ نبی اور ان پر ایمان لانے والے لوگ ہیں۔ واللہ ولی المؤمنین، اور اللہ ایمان والوں کے دوست ہیں۔ وَطَائِفَةٌ مِّنْ أَهْلِ الْكِتَابِ، اہل کتاب کا ایک گروہ یہ چاہتا ہے، یہ خواہش رکھتا ہے کہ وہ تم کو گمراہ کر دے۔ وَمَا يُضِلُّونَ إِلَّا أَنفُسَهُمْ وَمَا يَشْعُرُونَ، حالانکہ وہ اپنے آپ کو گمراہ کر رہے ہیں اور سمجھ نہیں رہے ہیں۔ یا اہل الکتابی، اے کتاب والو، لِمَ تَکْفُرُونَ بِآیَاتِ اللہ، تم احکام الہی کا کیوں انکار کرتے ہو؟ وَأَنْتُمْ تَشْهَدُونَ، جبکہ تم خود گواہ ہو۔
या अहलल किताबी, ऐ किताब वाले, लिमा तलबिसून अल हक़्क़ बिल बातिल व तक्तुमून अल हक़्क़ व अंतुम तालमून, तुम हक को बातिल के साथ खल्त मल्त क्यों करते हो और हक को छुपाते क्यों हो जबकि तुम जानते हो। वक़ालत ताइफ़तुम मिन अहलिल किताबी आमिनू बिल्लज़ी उन्ज़िला अलल लज़ीना आमनू वजहन नहारी वक्फुरू आखिरह, और अहले किताब का एक गिरोह कहता है कि ईमान ले आओ उस किताब पर जो नाजिल की गई है अहले ईमान पर सुबह में, और शाम को उसका इनकार कर दो ताकि ये मुसलमान फिर जाएं। वला तुमिनु इल्ला लिमन तबिअ दीनकुम, और तुम यकीन न करना सिवाय उन लोगों की जिन्होंने तुम्हारे दीन की पैरवी की है, और तुम बात न मानना सिर्फ उन्हीं लोगों की बात मानो जिन्होंने तुम्हारे दीन की पैरवी की है। उल, आप कह दीजिए, इन्नल हुदा हुदल्लाह, बेशक हिदायत तो अल्लाह ही की है। अन युता अहदुम मिस्ल मा ऊतीतुम औ युहाज्जुकुम इंद रब्बिकुम, ये सब इसलिए कह रहे हैं कि जो चीज तुमको दी गई है वो किसी और को क्यों मिल गई, या ये कि वो तुम्हारे रब के पास गालिब आ जाएंगे। उल, आप कह दें, इन्नल फज़्ल बियदिल्लाह, बेशक बरतरी बुजुर्गी अल्लाह ही के कब्जे में है। युतीही मन यशा, वो जिसे चाहें अता फरमा दें। वल्लाहु वासिउन अलीमुन, और अल्लाह खूब वसाअत वाले, खूब जानने वाले हैं। यख्तस्सु बिरहमतिही मन यशा, वो जिसे चाहते हैं अपनी रहमत से खास कर देते हैं। वल्लाहु ज़ुल फ़ज़लिल अज़ीम, और अल्लाह ही बड़े फजल वाले हैं। वमिन अहलिल किताबि मन इन तअमनहु बिक़िंतारिन युअद्दिही इलैक, और अहले किताब में कुछ ऐसे भी हैं कि अगर तुम उनके पास माल का एक बड़ा ढेर अमानत के तौर पर रखो तो वह तुम्हें दे देंगे। वमिनहुम मन इन तअमनहु बिदीनारिन ला युअद्दिही इलैका इल्ला मा दुमता अलैहि क़ाइमा, और कुछ ऐसे भी उनमें हैं कि अगर तुम एक दीनार अमानत रखोगे तो वह तुम्हें नहीं देंगे सिवाय इसके कि तुम उनके सर पर मुसल्लत रहो। ज़ालिका बिअन्नहुम, ये इस वजह से, आलू की वो कहते हैं, लैसा अलैना फिल उम्मियीन सबील, हम पर इन अनपढ़ों के सिलसिले में कोई गुनाह नहीं है। वयक़ूलून अलल्लाहिल कज़िब, और ये अल्लाह पर झूठ गढ़ते हैं। वहुम यालमून, जबकि जान रहे हैं। बला मन औफा, क्यों नहीं, असल बात यह है कि जिसने पूरा किया बेअहदिही, अपने अहदो पैमान को, वत्तक़ा, और डरता रहा, फ़इन्नल्लाह युहिब्बुल मुत्तक़ीन, तो बेशक अल्लाह परहेजगारों को पसंद करते हैं। सबक शुरू हुआ है आयत नंबर 68 से। पहली आयत आज के सबक की है। अल्लाह ताला कह रहे हैं, इब्राहीम से करीब, इब्राहीम की पैरवी करने वाले यह नबी, यानी हजरत खातमुन नबीयीन इमामुल अंबिया मोहम्मद इब्न अब्दुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं। वहादन नबी, अन्नबी से मुराद हजरत खातमुन नबीयीन है। वल्लदीना आमनू से मुराद ये वो लोग हैं जो आप पर ईमान लाए हैं, क़यामत तक लाते रहेंगे। इसकी पहली जमात मुराद होगी सहाबा की, वो ईमान लाए हैं। और सहाबा में सबसे पहले जो लोग मुराद होंगे वो सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, और बाकी उनके बाद दर्जा बदर्जा मुराद लिए जाएंगे। अब यहाँ एक बात समझनी है कि ये नबी जो इब्राहिम अलैहिस्सलाम की पैरवी कर रहे हैं, पैरवी का मतलब सिर्फ इतना है कि जो दीन, जो अकीदा, जो तौहीद का लेसन और सबक सैयदना इब्राहिम लेकर आए थे अल्लाह की तरफ से, वही दीन, वही अकीदा, वही तौहीद हजरत खातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लेकर आए हैं।
اور یہ ایمان والے جو ہیں یہ اسی کو جب تک اپنے گلے میں لگائے رہیں گے تب تک ایمان والے کہے جائیں گے، اور جب بھی اس میں کچھ ادھر ادھر چینجنگ کی تو پھر وہ لفظ میں یا ووٹر لسٹ میں ایمان والے مسلمان کہے جائیں، لیکن سچائی یہ ہے کہ وہ مسلمان نہیں رہیں گے۔ دوسری بات یہ ہے کہ کل کے سبق میں یہ بات آ چکی ہے، 3 گروہ یا 3 دھرم اور مذہب والے دعویٰ کرتے ہیں کہ ابراہیم ہمارے گروہ کے آدمی ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے اس کا ایک جواب تو کل دیا تھا کہ نہ ابراہیم یہودی ہیں، نہ عیسائی ہیں، نہ مشرک ہیں، بت پرست ہیں۔ یہ دوسرا جواب ہے کہ یہ جھوٹا دعویٰ ہے۔ ابراہیم کے قریب تو امام الانبیاء ہیں، خاتم النبیین ہیں، اور ان پر ایمان لانے والے لوگ ہیں۔ اب جو لوگ ایمان لے آ رہے ہیں امام الانبیاء حضرت خاتم النبیین پر، وہی اللہ کے دوست بنیں گے۔ ولی المؤمنین، ولی کس کو کہتے ہیں؟ ہمارے یہاں شیطان نے یہ بات ڈال دی، جو 7ویں آسمان پر اڑ رہا ہو وہ ولی ہے۔ سمجھ رہے ہیں کہ نہیں؟ اگر وہ سنت کے مطابق، سیرت نبوی کے مطابق اپنا اور اپنی فیملی کا جیون اور گزر بسر کر رہا ہے تو وہ ولی نہیں ہے۔ سمجھ رہے ہیں کہ نہیں؟ ولی تو وہی ہے جو 7ویں آسمان پر اڑ رہا ہو۔ یہ انتہائی غلط بات ہے۔ ولایت کہتے ہیں دوستی کو، اللہ تعالیٰ سے دوستی انہی بندوں کی ہوگی جنہوں نے امام الانبیاء کی سچائی کے ساتھ حضرت خاتم النبیین کی لائف کو، سیرت کو اپنی سیرت بنایا، یہ ولی ہوں گے۔ سمجھ رہے ہیں؟ بات ختم ہو گئی۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں آیت نمبر 69 کے اندر، وَدَّتْ طَائِفَةٌ مِّنْ أَهْلِ الْكِتَابِ، توجہ سے سنیے گا، بہت اہم بات ہے۔ یہ اہل کتاب یہود و نصارہ، بڑی توجہ سے سنیے، یہ اہل کتاب یہود و نصارہ، ان کی دلی خواہش یہ ہے، ان کا ٹارگیٹ ہے، ان کا مشن یہ ہے کہ وہ تم کو، یعنی اے مسلمانوں، تم کو گمراہ کر کے رہیں۔ سمجھ رہے ہیں کہ نہیں؟ نہیں سمجھ میں آیا کچھ؟ جب پتا ہے کہ میرے دشمن کا ٹارگیٹ یہ ہے تو بچنا چاہیے کہ اسی میں جا کے ملنا چاہیے؟ ارے بولو نا، جو بچے گا وہی کامیاب ہوگا، اور جو بچے گا نہیں بلکہ کہے گا مولویوں کا سب مسئلہ ہے، سمجھ رہے ہیں کہ نہیں، تو وہ تو خود اور اس کی نسلیں صاف ہو جائیں گی۔ یہی کہہ چکا ہوں 2 ہفتے پہلے، فلسطین کو چھوڑ کر، پیسے لے کر امریکہ، فرانس، جرمنی، اٹلی، برطانیہ میں جو لوگ شفٹ ہوئے تھے، آج ان کی 3ری پیڑھی آتے آتے وہ سب کے سب یہود و نصارہ ہو گئے۔ تو جب دشمن کا ٹارگیٹ پتا ہو اور پھر بھی وہی دشمن والا کام کر رہے ہیں تو بتائیے آپ خود، کیا یہ ملت کبھی زندہ رہے گی؟ ارے سب سو رہے ہیں، کہا سمجھ ہی نہیں آتا ملت الت کیا بولتے ہیں آپ تو یہ بتائیے کالی پٹی کب باندھنی ہے اور پتھر اور جھنڈا لے کے سڑک پر کب کودنا ہے؟ سمجھ رہے ہیں کہ نہیں؟ اور یہ بتائیے کہ کون سی تاریخ میں جنت کی کنجی مل رہی ہے؟ بات ختم ہو گئی، گناہ میں پڑے رہے ویسے، ایسا کچھ نہیں ہے۔ دین محنت چاہتا ہے، دین اپنی محنت قربانی چاہتا ہے، تب جا کے مسلمان ہوگا۔ یہ اللہ تعالیٰ کا کلام ہے، اللہ راز کھول رہے ہیں، بتا رہے ہیں ہم جیسے نالائق مسلمانوں کو، ہم جیسے کمزور لوگوں کو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں لَوْ يُضِلُّونَكُمْ، وہ تم کو تو کیا کریں گے؟ بھٹکا کے رہیں گے، گمراہ کر کے۔ ان کی یہ ٹارگیٹ، ان کی خواہش ہے۔ آگے کیا کہا ہے اللہ تعالیٰ نے؟ یہ اپنی نعمت اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں کہ ہم تمہاری حفاظت کر رہے ہیں ایمان والو، اے مسلمانوں تمہاری حفاظت ہم کر رہے ہیں۔ وَمَا يُضِلُّونَكُمْ، وہ تم کو گمراہ نہیں کر سکتے، حالانکہ وہ خود سمجھتے ہی نہیں ہیں۔ آج دنیا میں ایمان والوں کی حفاظت سوائے اللہ کے کوئی نہیں کر رہا ہے، اور جب یہ ایمان والے پتھر بن کے کھڑے ہوتے ہیں تو ایٹم بم بھی کچھ نہیں کر پاتا ہے۔ یہ جذباتی بات نہیں کر رہا ہوں، بہرحال انسان کا بچہ ہوں،
राजपूत का खून है, इसलिए गर्मी तो कुछ आ ही जाती है। फिर आप सोचते हैं कि आज बहुत जोशीला बयान दिया, कहीं ऐसा नहीं कि पीछे खड़े हों लोग। समझ रहे हैं कि नहीं, ये राजपूत की शरारत है। हम नौ मुस्लिम, हम कोई सैयद वैयद थोड़ी हैं, हम कहीं से आसमान से उतरे दावा करें सैयद हैं, हम पीरजादे वलीजादे, कोई जादे नहीं है। टोपी भी बेढंगी, पैजामा भी बेढंगा। समझ रहे हैं कि नहीं? जितने कपड़े में आपको 2 पैजामा बनेगा उतने में अकेले। समझ रहे हैं कि नहीं? टेक्सटाइल कंपनी पर कब्जा आधा से मेरा। समझ रहे हैं कि नहीं? इसलिए हमेशा इस बात को समझ के रहिएगा, अल्लाह ताला आज ईमान वालों की हिफाजत कर रहे हैं। समझ रहे हैं कि नहीं? जहां रात दिन आग बरस रही हो, वहां इंसान, वो भी मुसलमान और वो भी नमाजी, वो जिंदा रहे, इसमें है क्या चीज? कानूनी तौर पर इतना जकड़ दिया गया 70 साल में मुसलमानों को, उसके बाद भी मुसलमान है कि नहीं है? अरे बोलो ना भाई। और कोरोना में इन्हीं मुसलमानों ने अपने अखलाक से तमाचा मारा। तो आपको अखलाक की जरूरत है, आप अखलाक नबी लेकर खड़े हो जाइए। आगे क्या कहा सुनिएगा, ऐ अहले किताब, किताब वाले ये यहूद व नसारा, अहकाम इलाही का इनकार क्यों करते हो जबकि तुम गवाह हो तौरात इंजील? इसीलिए पूरी मेहनत करके इन्होंने बदल डाला, ऐसा बदल दिया कि आज तौरात इंजील है, आप उसको देखेंगे इमामुल अंबिया की शक्ल और सूरत ऐसी बनाई है इन्होंने कि आप किसी चोर की भी शक्ल नहीं बना सकते। हालांकि इसी मूसा अलैहिस्सलाम के पास जो तौरात आई, ईसा अलैहिस्सलाम पर जो इंजील नाजिल हुई, जैसा कि ईसा अलैहिस्सलाम की बशारत हम सुना चुके सूरह सफ से, व मुसद्दिक़न लिमा बैना यदैया मिनत तौराती व मुबश्शिरन बिरसूलिन याती मिन बाद इस्मुहु अहमद, ये ईसा अलैहिस्सलाम ने खुशखबरी सुनाई थी। उसमें था आपकी सिफात और शमाइल छोड़िए, आपके 4 खलीफा होंगे। पहला खलीफा, उसका नाम ये होगा, उसका सरनेम ये होगा, सब लिखा हुआ था। वो इस तरह के चलेंगे, हत्ता कि सिद्दीक अकबर की उम्र भी हुजूर से 2 साल कम लिखी थी। और 2 साल कम थे वो, कि ये पहला खलीफा जो होगा मोहम्मद साहब का, तौरेत में इंजील में लिखा हुआ था, वो 2 साल छोटा होगा। लेकिन उसी को यहां बिआयातिल्लाह से मुराद शमाइल नबवी है, आपकी सिफात है, आपका जमाल है, आपका हुस्न है। हुस्न यूसुफ यदे बहदादारी आंच खूबा हमादारंद तू तन्हादारी। ये आपकी मोहब्बत से याद आ गया, मुझको याद नहीं रहता। आगे सुनिएगा, ऐ अहले किताब, किताब वाले यही, हक को बातिल के साथ, हक को बातिल के साथ गुड़मुड़ करो, हक को छुपाओ। कुरान में ये आयतें सिर्फ पिछले किस्से के तौर पर नहीं है, आज भी यही है इनका मिशन। यहूदी ईसाई दोनों ने मिलकर कभी सच्चाई बयान नहीं की है। नहीं समझ रहे हैं कि नहीं? जो अपना हक ले रहा हो, जो अपने हक को बचाने की कोशिश कर रहा हो, वो टेररिस्ट है, वो दहशतगर्द है। और जो 70 मुल्कों से जमा करके लाया गया हो और वहां भंगियों का भी दर्जा इनका नहीं था, नहीं समझ रहे हैं, वो इंसान है। समझ रहे हैं कितना जमीन व आसमान का फर्क पड़ रहा है? हमने आपने समझने की कोशिश नहीं की। फरमाया एक साजिश पर अल्लाह ताला, इनकी एक नालायकी जो नबी के जमाने से आज तक है, क़यामत तक रहेगी, उसको समझिएगा। अहदे नबवी से ईसाइयों को और यहूदियों को इस्लाम से अदावत, इस्लाम से इनात, और उस अदावत और इनात का तारीखी और हकीकी किस्सा, उसकी हकीकी हालत अल्लाह ताला यहां से पर्दा उसका हटा रहे हैं। ये यहूदी ईसाई, खास तौर से मदीना के यहूद, खैबर के यहूद अपने आप प्लानिंग बनाए हुए थे, 2-4 को सिखाकर भेजते, जाओ मुसलमान हो जाओ। क्या हो जाओ? वो आकर कहते आप सच्चे नबी हैं, आप ही आखिरी नबी हैं, ये हैं वो हैं।
शाम होते होते इस्लाम का इनकार कर देते। काहे? जब पूछा जाएगा कि आप लोग अहले किताब पढ़े लिखे लोग, आपके पास किताब है, उसको पढ़ के मुसलमान हुए, इनकार क्यों कर रहे हैं, इस्लाम छोड़ रहे हैं? तो कहा नहीं, ये वो है ही नहीं। तो अब ये एक आम पब्लिक जो हमारे जैसे बेपढ़ी लिखी हो, वो यही कहेगी ना। सुनिएगा, गौर से सुनिएगा कि ये पढ़े लिखे लोग जब इनका इनकार कर रहे हैं, मुखालिफत कर रहे हैं, तो हम तो बुत परस्त थे, हम तो काश्तकार थे, हम तो खेती करने वाले लोग थे, हम तो अनपढ़ जाहिल अंगूठा छाप लोग, फिर हमको क्या पता कि सही गलत क्या है, चलो हम भी इस्लाम छोड़ दें। होगा कि नहीं होगा? अरे बोलो ना। यही मुसलमानों में शैतान ने घुसाया। ये कौन बात कह रहे हैं? कहा मौलाना, आप जरा नाराज ना होइएगा, लेकिन मैं मौलाना का नक्शा खींच दूं आपके सामने, जो बिल्कुल इतना लंबा कुर्ता पहन रखे हैं कि जूते तक वो कुर्ते की लंबाई जा रही है, और पगड़ी इतनी बड़ी बांध रखी है कि जो पीछे नीचे तक जा रही है। आसा भी साथ में है, 4-5 है, और 10 उंगली होती है, 10 में अंगूठी चांदी की, और बाल यहां तक। अब ये मौलाना अगर कहते हैं कि आज चांद ग्रहण होने वाला है और आप लोग 2 देग बिरयानी पका के भेज दीजिएगा, तो आप इनकार करेंगे? अरे बोलिए, इनकार करेंगे? आप कहेंगे 2 देग तो नहीं हो सकती, भाई आप भी आ जाओ, भाई आप भी आ जाओ, 200 मेरा, 500 मेरा। बिरयानी पक गई कि नहीं पक गई? अब मेरे जैसा पागल कहे कि जायज नहीं है ये खाना, तो कहेंगे लीजिए, मुर्गी दबा हुई अल्लाह के नाम पर, चावल खरीद के हलाल पैसे से आया, बावर्ची ने पैसे लेके पकाया, भटियारे ने हलाल चीज को हराम कर दिया, देवबंदियों ने। समझ गए बात को आप कुछ की नहीं? आप ये कहेंगे कि कहां झगड़ा बीच बीच में लाते रहते हैं। मैं झगड़ा नहीं ला रहा हूं, मैं ये कह रहा हूं पढ़ा लिखा आदमी अगर गुमराह होगा तो जाहिल गुमराह होगा कि नहीं होगा? अरे नहीं समझ में आया किसी को? मूसा भाई, कल कंप्लेन आप पर आएगी कि आप देवबंदी और बरेलवी का झगड़ा करने के लिए मदनी मदरसे में तफसीर के नाम से एक को बैठा दिया आपने। मेरे भाइयों, कंप्लेन उनसे न करना, मुझसे कर लो। संजीदगी से सोचो, अल्लाह का कलाम पढ़ के बता रहा हूं, यहूद और नसारा यही करते थे, यही करते थे। सुबह मुसलमान हुए और शाम को फिर अपने मजहब और धर्म पर चले गए। इसलिए मौलवी के नाम पर जब कोई शख्स गुमराह होगा तो कितने लोगों को लपेट के जहन्नम में चला जाएगा, कुछ अंदाजा चलने वाला। इसलिए इमामुल अंबिया कहते हैं, अल्लाहुम्मा अरिनल हक्का हक्कन वरज़ुक़ना इत्तिबाअह व अरिनल बातिला बातिलन वरज़ुक़ना इज्तिनाबा। ये ऐसे ही दुआ थोड़ी है। अल्लाह हक को वाज़ेह कीजिए, दिखाइए, और हक की पैरवी की तौफीक दीजिए, और बातिल को खोल के सामने लाइए और बातिल से बचा लीजिए। हमको आपको कुछ पता नहीं है, मैं खोलने पा जाऊं तो आप नाराज हो जाएंगे। कैसा इस्लाम हमने बना रखा है, जो चाहे लेके चला जाए इस्लाम। इस्लाम इतना आसान है? इस्लाम तो वो है कि बदर के मैदान में बच्चे खड़े होकर कहते हैं, इमामुल अंबिया को यह बुरा भला कहने वाला है, या तो हम रहेंगे या ये जाएगा। ये इस्लाम उनका होता है। इमामुल अंबिया ने पहले जंग नहीं शुरू की, अल्लाह के सामने पेशानी रगड़ी, रोना शुरू किया। सारे सहाबा सीरत उठाई है बदर की, सजदे में गिरे हैं, फजर पढ़ के रो रहे हैं कि अल्लाह कुछ नहीं अपने पास है। मुसलमान इस रास्ते पर जब चलेगा तो 100 कामयाबी उसकी है। 2-1% यहां नहीं मिलता, यहां तो ज्यादा से ज्यादा मिलता है। बहरहाल आगे चलिए, क्या फरमाया कि ये कहते हैं कि अहले ईमान पर जो किताब उतारी जा रही है, सुबह को उस पर ईमान लाओ, शाम को क्या करो, इनकार करो, ताकि ये मुसलमान फिसल जाएंगे। आज बड़े बड़े मुस्तशरिकीन, बड़े बड़े तारीख लिखने वाले, हिस्ट्री लिखने वाले, यहूद और नसारा में शक्लन सूरतन हमारे जैसे नहीं,
ہم سے بھی اچھے بن کے حضرت کی سیرت لکھتے ہیں، امام الانبیاء کی. شروع میں 2-4 پیج بڑی خوبی بیان کریں گے، اس کے بعد کہیں گے دیکھا آپ نے 11 شادی کر لی، ایک بیوی تو 9 سال کی تھی جب نکاح کیا ہے، رخصتی ہوئی تو وہ 9 سال کی تھی، دیکھا آپ نے. اب یہ بچے جن کے ماں باپ خود بھی نہیں صحیح دین اور سیرت سمجھتے ہیں، یہ بچے جب مشن اسکول میں، جب یہ عیسائی کالج سے پڑھ کے آئیں گے، آپ بتائیے ان کا ایمان کا گراف کہاں ہوگا؟ اوپر جائے گا؟ ارے بولو جائے گا اوپر؟ کبھی نہیں جائے گا. ہم یہ بات بالکل نہیں کہتے آپ نہ پڑھائیں، ہم کو اچھے جج کی ضرورت ہے، لیکن نمازی دیندار کی قادیانی جج کی ضرورت نہیں ہے مسلمان کے نام پر. اچھا صاحب آگے پورا کیجئے. فرمایا کہ ایک بات انہوں نے کہی، اللہ تعالیٰ کھول رہے ہیں کہ یہ یہودی کہتے ہیں، سنیے گا یہ آج کا سبق سب سے اہم ہے. یہودی یہ کہتے ہیں دیکھو تم مسلمانوں کی یا کسی کی بھی بات نہ ماننا، الا لمن تبع دینکم، جو تمہارے مذہب کا پیروکار ہو جائے، جو تمہارے دین پر چلے اس کی بات مانو. ابھی کل کی بات ہے، نتن یاہو نے بیان دیا ہے فوجیوں کے بیچ میں کھڑے ہو کر، تم جتنا ان کو مار لو گے تمہارے مارنے کی وجہ سے تمہیں جنت ملے گی، تم سے پوچھا نہیں جائے گا، کوئی پکڑ تمہاری نہیں ہونے والی ہے. کس کو مارا جا رہا ہے غزہ میں؟ ارے بولو کس کو مارا جا رہا ہے؟ فلسطین میں کس کو مارا جا رہا ہے؟ یہ کہہ رہا ہے، سمجھ رہے ہیں؟ اور 5 ملک اپنی فوجی ساری طاقت لے کے کھڑے ہو کے کہتے ہیں یہ ایک مذہبی جنگ میں ہم آئے ہیں. سمجھ رہے ہیں کہ نہیں؟ اس لیے مسلمانوں سمجھو، میں بہت کھل کے کہہ دیتا ہوں، کبھی کبھی تو مجھ پر میرے ہر طرف سے ڈانٹ پڑتی ہے کہ آپ کو اپنی کوئی ڈر نہیں پڑتا، آپ کو کوئی ڈر نہیں لگتا. کیا ڈر لگے؟ کتنے دن ڈر کے رہے؟ سمجھ رہے ہیں؟ سوچو آپ. فرما رہے ہیں یہ اللہ پاک کا کلام، لا تؤمنوا الا لمن تبع دینکم. یہودیوں سے کہہ رہے ہیں کہ تم کسی بھی مسلمان کی بات نہ ماننا جب تک کہ یہ تمہارے دین کا پیروکار نہ ہو جائے. آگے اللہ تعالیٰ نے کہا کہہ دو ہدایت تمہارے ہاتھ میں نہیں ہے، ہدایت تو ہم دیں گے. اس کے بعد ایک آخری آیت میں جو سبق ہے، یعنی آج کے آخری آیت سے پہلی والی آیت، یہ بھی سمجھ کے جاؤ، ضرورت ہے. یہود اور عیسائی مسلمانوں کے کبھی خیر خواہ نہیں ہو سکتے. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں من ان تأمنہ بقنطار یودہ الیک. کچھ یہودی ایسے ہیں کہ ان کے پاس لے جا کر خزانہ رکھ دو اور جب مانگنے جاؤ گے تو وہ دے دیں گے. وہی یہودی امام الانبیاء خاتم النبیین کے ہاتھ پر مسلمان ہوئے، وہ عبداللہ ابن سلام کی پوری فیملی ہے. آگے کیا کہا سنیے گا. اگر ہاں کچھ یہودی ایسے ہیں، کچھ کہا اللہ تعالیٰ کا یہ انصاف ہے، من کہہ رہے ہیں اللہ تعالیٰ بعض کے معنی میں، ورنہ اکثریت ان یہودیوں کی کس کی ہے سنیے گا. اگر 1 دینار، ہم ہندوستانی لوگ آج کی زبان میں کہیں 1 روپیہ امانت کے طور پر دے دو، یہ کبھی دینے والے حب زر یعنی مال کی لالچ اور حرص اتنی زیادہ ان میں گھسی ہوئی ہے کہ پوری دنیا میں 1 نمبر پر بیاج اور سود کھانے والے یہ ہیں. حالانکہ آج بھی جو تورات ان کے پاس موجود ہے اس میں صاف صاف لکھا ہوا کہ سود حرام ہے، لیکن سودی آگے بڑھ کر کاروبار کرنے والے اور غریبوں کا خون چوسنے والے سب سے بڑے یہ ہیں. ورلڈ بینک کبھی پتہ لگایا آپ نے کہ اس پر پورا قبضہ کس کا ہے؟ حتیٰ کہ وہاں پوچھا اور جھاڑو لگانے والا بھی یہودی ہوتا ہے. عیسائیوں کو بھی پرمیشن نہیں ملا اس کے اندر. اور سارے سارے عرب اور مسلم ملکوں کا پیسہ ورلڈ بینک میں، وہ جس کا پیسہ چاہیں جام کر دیں گے. ارے کچھ تو پتہ لگایا کرو، کچھ تو بتایا کرو. بمبئی ہے یہ،
بڑی ترقی کی جگہ تھی. آگے سنیے گا, اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ان نکموں نے اپنی ایک بات گڑھ رکھی ہے. کیا؟ یہ ان پڑھ لوگ, انہوں نے کہا تھا مکہ کے لوگوں کے بارے میں, لیکن آج ان کے یہاں یہی لکھا ہوا ہے کہ دنیا میں جہاں بھی مسلمان ہیں ان کا مال لو, زمین لو, گھر لو, عزت لو, آبرو لو, سب کچھ لے لو, جہنم میں تم جانے والے. اللہ نے فرمایا بلا من اوفا بعہدہ واتقی, اصل تو یہ ہے ہماری طرف سے قانون کہ جس نے ہمارے عہد کو اور ہمارے بندوں کے حقوق کو ادا کیا اور اللہ سے, میری ذات سے ڈرتا رہا, وہی کامیاب ہوگا. ان کا گڑھا ہوا قانون چلنے والا. اس لیے ہمیں معلومات کرنی ہے. پڑوس میں اگر یہودی بھی ہو, یہاں تو ایسا ہے نہیں لیکن ایک مثال دے رہا ہوں, پھر بھی ہم اپنی امام الانبیاء کی سیرت پر اس کی خبر گیری, اس کی مزاج پرسی کرتے رہیں گے, لیکن ہوشیار سمجھدار بن کے اللہ تعالی ہم کو اور آپ کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے, قرآن پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. ان حالات میں اللہ تعالی کمزوروں, مظلوموں اور سچے مسلمانوں کی اے اللہ مدد فرما دیجیے, ہم سب کی حفاظت فرمائیے. حماس کی اے اللہ مدد فرما دیجیے. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین, الحمدللہ.